13 रजब का जश्न मनाना नसीब है, 13 रजब का जश्न मनाना नसीब है, ये दिन नबी पाक के दिल से करीब है। तवज्जो करें, 13 रजब का जश्न मनाना नसीब है, हर एक की नसीब नहीं होता। ये दिन नबी पाक के दिल से करीब है। बुग़्ज़ अली में सांस जो लेता है बदनसीब, बुग़्ज़ अली में सांस जो लेता है बदनसीब, उनको खबर नहीं, उनको खबर नहीं अली शान हबीब है। इसी शेर के साथ कुछ लोग जो इन जैसी महफिल को सजाने में अज़ादारी अबी अब्दुल्लाह अल हुसैन को इस इदारे इस्ना अशरिया के अंदर बरगुजार करने में बहुत से लोग कशमकश करते हैं, इमदाद करते हैं। खुसूसन ये शामियाना जो आप जिसके नीचे बैठे हुए हैं, जो शामियाना यहाँ बिछा हुआ है, या यहाँ पर जो लाइटिंग आप देख रहे हैं, या दीगर इमदाद जो कर रहे हैं, खुसूसन हमारे जवानों ने बहुत मेहनत की है। जो इदारे अंजुमन जमीयतुल उलमा से मुतालिक जो जवान हैं, उन लोगों ने बहुत ज़हमतें की है। खुदाए मुताल इंशाअल्लाह साकिए कौसर के हाथ से इंशाअल्लाह वो जाम कौसर इंशाअल्लाह खुद अमीर अल मोमिनीन, मैं यहाँ से नहीं दूंगा। आज हम नहीं, हम गरीब हैं, हम गनी के दरवाजे में इन्हें बेचते हैं। तो इंशाअल्लाह खुद अमीर अल मोमिनीन साक़ी कौसर के मालिक इंशाअल्लाह सक्का लेकर आएंगे, कौसर के जाम से इन्हें सैराब करेंगे, ऐसा सैराब करेंगे कि कभी तिश्नगी इनके नज़दीक भी नहीं आएगी इंशाअल्लाह। एक सलवात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैं इन्हीं बयानात के साथ कसीदा पढ़ने के लिए, आज कसीदे का टाइम है, आज कसीदे का दिन है। मुरझाए हुए चेहरों का खिलने का दिल है। वाक़अन इश्क़ अली, वाक़अन नहीं मालूम, अपने अम्मार के बारे में सुना है, मैसम तब्बार के बारे में सुना है। दार से ये मीसम तम्मार देते हैं सदा, दार से ये मीसम तम्मार देते हैं सदा, आदमी मरता है किरदार नहीं मरता। इसी शेर के साथ मैं कसीदा पढ़ने के लिए जनाब एजाज अली संगरा को दावत देता हूँ कि वो यहाँ पे आकर अपने कसीदे के ज़रिए मोमिनीन के दिलों को मुनव्वर करें। आप उनका इस्तक़बाल नारे हैदरी या अली या अली, नारे हैदरी, नारे हैदरी, एक भी हाथ नीचे नहीं रहना चाहिए, सब बुलंद होना चाहिए। इश्क़ अली की यही तो पहचान है। नारे हैदरी, नारे हैदरी, मोहम्मद व आले मोहम्मद सलवात। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सदर मजलिस, उलमाए किराम, सादात एज़ाम, मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम। आज यौम मौलूद काबा हज़रत अमीर अल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के मौके पर आप तमाम मोमिनीन को ईद मुबारक। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़कीरों का भी क्या चाहे जहाँ बसती बसा बैठे, फ़कीरों का भी क्या चाहे जहाँ बसती बस
सा बैठे, अली वाले जहाँ बैठे वही जन्नती बना बैठे। अली वाले जहाँ बैठे वही जन्नती बना बैठे। फराज़ दूर हो मक़तल हो, जिंदा हो कि सहरा हो। फराज़ दूर हो मक़तल हो, जिंदा हो कि सहरा हो। जले इश्क़े अली की मैं अरवानिया बैठे। अली वाले जहाँ बैठे वहीं जन्नती बना बैठे। कोई मौसम कोई भी वाद कोई भी इलाका हो, कोई मौसम कोई भी बात कोई भी इलाका हो, जहाँ ज़िक्र अली छेड़े वहाँ दीवानिया बैठे। अली अली वाले जहाँ बैठे वही जन्नती बना बैठे। अली वालों का मरना भी कोई मरने में मरना भी। अली वालों का मरना भी कोई मरने में मरना भी। चले अपने मकां से और अली के दर पे जा बैठे। अली वाले जहाँ बैठे वहीं जन्नती। इधर रुखसत किया सबने, उधर आए अली लेने। इधर रुखसत किया सबने, उधर लेने उधर आए अली लेने। यहाँ सब रो रहे थे हम, वहाँ महफिल सजा बैठे। या अली या अली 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 अली
अली अली अली अली यहाँ सब रो रहे थे हम, वहाँ महफिल सजा बैठे। अली वाले जहाँ बैठे वहीं जन्नती बना बैठे। अभी मैं कब्र में लेटा ही था, एक नूर सा आया। अभी मैं कब्र में लेटा ही था, एक नूर सा फैला। मेरे बाली पे आकर खुद अली ये मुर्तज़ा बैठा। अली वाले जहाँ बैठे वहीं जन्नती बना। निज़ामत के लिए मौला ने खुद मैसम को बुलवाया। निज़ामत के लिए मौला ने खुद मैसम को बुलवाया। वो लहजा था कि सब डाकू तले उंगली दबा बैठा। अली वाले जहाँ बैठे वहीं जन्नती बना बैठे। अली वाले जहाँ बैठे वहीं जन्नती बना बैठे। बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु। इश्क व इरादत एक बात की तर्जुमानी कर रही है। तो जो करें, ये इश्क व इरादत और उल्फत बच्चों में माओं के शरीफ खून की तासीर का नतीजा है। इश्क अली को दूध की शक्ल में पिलाया है, उसकी तासीर है। कोई भी बच्चा मजमे से खड़ा होकर झूम उठता है या नारेबाजी करता है तो ये उस खून की तासीर है, उस दूध की तासीर है जो इसके रगों के अंदर मौजे मार रहा है, जो बैठने नहीं दे रहा है। तो जो कसीदा पढ़ने के लिए बच्चे यहाँ पे आते हैं उनकी हौसला अफजाई करें आप। 10 बजे हों, कोई इश्काल नहीं है। हमारे अइम्मे मासूमीन की सीरत ये रही है। इमाम रिज़ा, इमाम काजिम जब भी शुअरा को बुलाते थे, जाते वक्त इमाम अपना लिबास हदिया करते थे, कीमती लिबास हदिया करते थे। 10 बजे होते थे। आप हौसला अफजाई करें हमारे जानों की। अली वाले जहां बैठे वहां जन्नत बना देते हैं। ये जो जुमला कहा बहुत खूबसूरत जुमला था। कसीदा खां जनाब एजाज अली सारा का मैं मशकूर हूँ।
उनके लिए दुआ करते हैं इंशाअल्लाह खुदा मुताला से मज़ीद तौफीक दे। और इन्हीं बयानात के साथ मैं हमारे सादात में से बहुत ज़बरदस्त और एक माहिर ख़तीब हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन सईद मेहदी फाजिली टम्बिस को दावत देता हूँ वो डाइस पे आकर अपने बयानात को अब मोमिनीन की खिदमत में, आशिकान अमीर अल मोमिनीन की खिदमत में इराद करें। आप उनका इस्तकबाल नारे खैबरी या अली मदद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुम्मा अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला औलादिहि अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन अल मुंतजबीन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज ईद मिलाद मौलल मुत्तक़ियान अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि अफ़ज़लुस सलात वस्सलाम दी मौका पे का अव्वलन साहब अल अस्र व ज़मान फ़िक़ुल तब्रीक व तहनियत अर्ज़ बेत देर यप्पे का हौज़े अलमिया मरकज़ मदरसे इस्लामिया स्कूल करगिली सदर मोहतरम व नाइब सदर मोहतरम इमाम जुम्आ सेक्रेटरी व बाकी अराकीन मदरसा उलमाए दीन सादात इज़ाम बुज़ुर्गान मोमिन मोमिनात कुन गाँव खिदमत ला ईदी तबरीक व तहनियत व सलाम अर्ज़ बेत। देर यप्पे का सलाम अर्ज़ बेत सुआ दिरिंगी जागे अशिपौला अस्सलामु अलैका अय्युहल वस्वियुल बर्रुत तक़ी। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबउल अज़ीम। अस्सलामु अलैका अय्युहस सिद्दीक़ुर रशीद। अस्सलामु अलैका अय्युहल बर्रुज़ ज़की। अस्सलामु अलैका या वसिया रसूल रब्बिल आलमीन। ईद मुनासिबती कलिमा खची इल्क़ाबत ता इनकी ईद मनाई बखनूनी ज़ुमरानु नारी मीन कुसाना सब्त छायुत पी उम्मीद व आरज़ोए बिना पे का अवलंदू की दे ईद को ईद मिलाद अमीर अल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि अफ़ज़लुस सलात वस्सलाम आलम इंसानियत व आलम मलकूत गमस्त ईद को मनाई बेंचियत गा मौलूची खाना काबी नंगती छायुत पी इजाज़त बचे जुरअत संग संखन में दिरी सी दी मौलूद काबा देवार काबा शब से हज़रत फ़ातिमा बिन्त असद खाने काबी नंगती शोते मौलाए मुत्तक़ियान फ़िक़ू जन्म तंगत आया दुत्सुसी
गा वाक़ई दुनिया वजूद यूं पे कना ता क़यामत वाक़ई छचस इना ngane maulai muttaqiyan pudanari maulai muttaqiyan chiin ki adami kana khatam thaqpa ka'bianu tawallud chayut pi sharaf hasil sunghani maula chiin bas di maula pu denari sharaf yut pi khandan chigi shitanugna wujud yanu yos khan in کندناری خاندان چینا تعلق زغت غنیری آقا پوز مولا پوز خرس کسل بیومد اهل بیت بارانو خرس کسل بیومد و من خطبت له علیه السلام یذکر آل محمد وهم عیش العلم وموت الجهل يخبركم حلمهم عن علمهم وظاهرهم عن باطنهم وسمتهم عن حكم منطقهم لا يخالفون الحق ولا يختلفون فيه هم دعائم الإسلام ولائج الاعتصام بهم عاد الحق في نصابه وأزاح الباطل عن مقامه كوندنا خاندان چی شدانونا تعلق زقنين كون عيش العلم إن عيش دربد عيش زندگی دربد عيش حياة دربد علم حیات پو دی خاندان پہ کا منصوبیت اگر کا تو علم مرگو سدستاری نا دی خاندان پہ توسط نا خویں رہنمائی پہ شیطانونا علم چل برگوس پیغمبر اکرم صلی الله عليه وآله وسلم في حقوز كسلمت أنا مدينة العلم علي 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 يا علي علم حیات بخورم کوئی کا نسل برگوز کوئی وسیلے کا نسل برگوز کوئی باپ پہ کا نسل برگوز پیغمبر اکرم فیقوز صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فیقوز کا سلم ہوئے انا مدینة العلم وعلی بابها اگر کا تو کھرا علم کا ترگو شاید جسناری نا نا علم شہر پہ ان علی علمی دی شہر پہ دروازہ ہوئن علی اسکوت پیت پیز گوس علی درول پیت پی مسلک پوز جسناری نا علم چل برگوز علم رگو شاید جسناری نا أول العلم معرفة الجبار علمي ابتداء إن خدا شناسي خدا شس برگوز عليا خدا تامت شتت بين عليس كسل ميت لو كشف الغطاء لما ازددت يقينا اگر کا تو خدا ایسا چیز دکتو کہ تھوم ینچا اگر نا خدا نعوذ بالله تھوم ین ما پیچیش من دے اگر تھونا لمزدد تو یقینا دی خدا شناسی مرتبه قلب سے ان کی دوبت سے دسنا یم گنجائش میں خدا ما زیادہ شس پیت پہ انتہائی مرتبه قلب سے
لو كشف الغطاء لما ازددت يقينا نايان يقين زيادة شاید پینشتی اکیا پیسیتی مد علي ادعى علي بو علي مع الحق والحق مع علي علي حق نيمبو پیغمبر کسلین ها علي حق نيمبو حق علي نيمبو نعوذ بالله आजकल ज़माने अनु तरक्की पसंद और रोशन ख्याल रंग रंग और रोशन ख्याल समखनी मिसोइक दनारी ngati muashirianu wujutianu yomet ay me ma'sumin barianu wajrana زيارت جامعه كبير يرانا تلاوت بايد باو آيا نصيب كبير مسومنا زيارت جامعه نو أي معصومين توصيف يانو كسل بمت فبلغ الله بكم أشرف محل المكرمين عزت يدكن حرمت يدكن قابل اکرام باید بی انتهایی درجه که ینتان لبسیود ینتان لبسیود ینتان پیغمبرات بسوین کوثرین آل بیت رسولین آل بیت عصمتین وأعلى منازل المقربين خدای سامزاد پیشتیا مقرب إن كان كني أعلى ترين منزلت بك ينتان لبسيود أي من معصوميني صفتانو كسل بمد وأرفع درجات المرسلين مرسل پیغمبروني رفيع ترين إن كان درجة ينتان حيث لا يلحقه لاحق ولا يفوقه هم فائق ولا يسبق السابق ولا يسبقه سابق ولا يدمع في إدراكه طامع ينتانا بازی کر باید بجرأت سوامه ينتقى تفوق ريسين تا ستحال کر باید بي جرأت سوامه سوز لالشان بچز من ينتقى مسابقات باید بي مخصوص درجة يدها أعلى منازل المقربين خدای تقرب یانو خدا نگیمور شاید بی اعلی منزلت به که انتان یاد نعوذ بالله انتان دو میلدن مرگوز ده گاه میلدن مرگوز قرآن شریف یانو کسل بیمید یریدون لیطفئوا نور الله بافواههم والله متم نوره نعوذ بالله ده قومون شیطانونا بریز البرگوز میزگان مرگوز ایمه معصومینی درجه و گتایی باید بی جرأت می برگوز جرأت لطیق چیدین اجرع من الذباب پیشو بسه جرأت جن پیشو را یره رسپت بیاد حتایی بوز اردون کارسیز وانتم یون اندوچه نردون پیگا یره لق پیگا یره زن پیگا دی جرأت بو پیشی جرأت بچه یان تلسون هنی جرأتی من که ایمه معصومینی مقصود این کنی درجات کنی که آیت الله عظام کن ولو سمتک اعلم این نسانا اعلى منازل المقربین که چر باید بی جرأت باید باو پیشی جرأت اندو ومثل كلمة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء پیغمبر زستارنا دزستارنا شجره طیبه و ائمه معصومین درجه و مجتهد کن آیات عظام کن ولو اعلم این نسان زستارنا ده درجه که کر باید بجرأت باید باو پیشی جرأت این دو چی می نبسین گنده
लेक्चर का तो नुआता छोरंदो वने दो इन मासूम का तो दो जैसनारना मनसब से आयोत पाओ यंचे मेदनारिना अब अल-फज़ल अब्बास नजरी से उस दुपा हरमैन बैनुल हरमैन आता लब इंशाअल्लाह तमाम मोमिन मोमिनात बैनुल हरमैन नु लब से ज़ियारत 40 ज़ियारत रजबिया मखसूस इन खाने अयाम कुनी जुम्ई जैसनारना ज़ियारत बात पिराना खल्लाक़ आलमी फ़िक़्पुस तौफ़ीक़ तंशी हज़रत अब्बास मासूमिना वनशो सदुपा वद्दुत से गसाना जुरअत मबुस की हज़रत अबुल-फ़ज़ल अब्बास फ़िक़्पु बाबुल हवाइज इंजरत याना नमाज हो रहे हो हदीस यानो मेंबर अशिपाउनिस पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़िक़्पु बाबुल हवाइज पैगंबर इस्ताज़खानिन मुख्तसरन सदर मुहतरमी का नाम हा चिक चिक इजाज़त चले नस्दस्तान ने रवायत चिक नकल बेत मिशी शिता कोई शू बीमारी पिंसुक अबुल-फ़ज़ल अब्बास तवस्सुल लक्यों अबुल-फ़ज़ल अब्बास भी अपुसन ने ये ना मखो अज़ेदवा अजल लिप्सिंसुक नियंचे मिंदुक सुपारिश अस्के तुझ पर यहाँ इल्तिजा बस अब्बास फ़िक़्पु पैगंबर खिदमत दस्युतने जे जू खोज मना आरशी मंगमई बेंदु बाबुल हवाइज दरे यरी शज़दे यरिस दुआ बना इंशाअल्लाह का उम्र शज़दे बचें बीमारी शिफा शज़िन पैगंबर इस कसल भी हुए नीला में आनो कि मंतखना खोज स्थान ना आखिरी मरहले कलेब से दो यहाँ दे म्यूलज़ेस नीला में आनो सुमेर सिका अबुल-फ़ज़ल अब्बास फ़िक़्पु पैगंबर लारज़ बेद मुख्तसरन आगे पीछे गामा हज़ब बजे या रसूल अल्लाह जूनी ख्वा अगर का तो अजल लिप्से नारिना यांगी मना ममूज़ चमेत बाबुल हवाइज दरखनेंगे लक़ब पुना यरे लेन मरकुस पैगंबर का सलमत यराम बाबुल हवाइजिन यराम ज़स्तारना तमाम यरी ज़ुए कसक्योते यरहाँ का हाजत चिक सीना अतक़ादना ईमान ने बुत ज़स्तारना यरे सुपारिश बस यरे हाजत उतना यरे ज़ुए कयो ना या मिलता न सवाल में जराम बाबुल हवाइजिन वाह अगर का तो दे हुज्जतुल इस्लाम ज़रबतनाम सुज़रबतनाम दूनिस दे गुस्ताखी का तो अबुल-फ़ज़ल अब्बास न तोया हज़रत ज़ैनब न तोया क्यों ना अगर दे मुश्तहिद पाका तो छोड़ना खीर शूर दूँस्ता चिनवा अब्बास ने खिलाऊं तोया क्यों दो हज़रत ज़ैनब ने खिलाऊं तोया क्यों दो ज़रा अगर का तो खिलाऊं कोई दुन पहुँचा ने खीर शूर दूँस्ते स्नैपचैट पर लिप्चू से ताचिनवा वह ऐराने रहबर इनकलाब आयतुल्लाह अल-उज़्मा इमाम खामनई रुगोस्किन महदवी पोरिस देहलिया मचा गामा जमा बसना दे आरसुंगा चज़ेस जू जंजीता मिश्किल्ला मर्सियाज़त बिश्किल्ला मातम बिश्किल्ला मजलिस यानो ऐरानी नारातां से आयतुल्लाह खामनई नारातां से मजलिस गामा बर्बाद बेद मजलिस ने एहतराम पुखना मना साखत पुखना बिगाड़ बसतांगेत महदवी पोरिस द आका कुल नंगाची सामने नंगांग जानो ना रुकुन चिचिंगा इनमिन कोई दुन प्लेजरेट जो आगा रहबर मुअज़्ज़म राजी छायुत पिदुलास में अबदा राजी में रहबर मुअज़्ज़म दो बज़र खंता नमज़ में सुज़ बिन आयतुल्लाह हकीम मिसाल क्यों है आयतुल्लाह हकीम इराक़ जुस्से तो से आलम मिसी क्यों आगे खदमत लायूं मना मुआरफी बखन चीज़ मुआरफी बस दूँगती मुरजह को निशितानो ना दूँगती कैंपेन बखन को निशितानो ना मना मुअज़्ज़म ठीक मीगिंजू वच्ची बात जुमाना यदि फुटू खुदे ना बाजार गमा यदि कैंपेन में खरबत आयतुल्लाह हकीमी दला फुस्पु महदवी पोरिस
ngacha minda chuis IKMT tuk Islamia school tuk duin dun polezeret Ayatullah Hakim izdes ngadu sosi tabligh ngar goshamet ijazat metni tabligh bayet bi din islami tabligh bosan din islami ke campaign bosan islami shote campaign bosan ye ijazat med ayanda dutogla ni tabligh ben khorbi ودائنوا رهبر معظم رازی میدوادی کا ابوالفضل عباسی فی اقنات تویا شوندنا علی مع الحق بسکیلی رهبر معظم مع الحق والحق مع رهبر اعظم وجو تحریفینوا پیغمبر حدیث لتحریف بنسان دیو قرآن لتحریف بنسان دیو کوثر حضرت زہرائی فی اقبلا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بطور تحفات ازمین چیا پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیاپو مسجد شتانونا بعض اناس شد پندون پشانو نبین سسون زگوی کلب उसगोए का आसिब ने वाइल सहमी जरखनी कुरैश भी बदबख्त मिगिंसु आसिम बिन वाइल सहमी कौन स्पेरिंग मम्मीतांस पैगंबर बहल उसको आस नंगोज दयोस दम सुद खनी मियुनला خطاب بانا خون زیارس اره میوناس پرگ مامی تاستا دو سوینتو عاصب نے وائل ملعون زرد کو ابتر انتو خود ابتر می انتو پیغمبری فیق پی میگی اوچی عبدالله زرینت بین عبدالله دنیا دیسی دنونا رحلت سون سے نینچه زمانه گینتو دیا میں نے بومت بینتو ابتر چیه در بعد جوگ چاد لزربات جوگ مامت بی بومبو زربات نسل مت خان اولاد مت خان دو خوز مراد بسنا پیغمبر لده تعنو تانس خلاق عالم پیاپوز پیغمبر پیاپورا اطلاع تانسه خوز دو یران زرسد انا اعطینا کل کوسر رکچت خو انسوا یران انسوف توستا مز یران کوسر شزده بید كوثر لغوي معناه خير كثير لزرت هر قسم خير لا جنة يعني يدخل كوثر فراوان ده جنبو شولا أما خير كثير مراد بس من بلکہ عاصب نے وائل اس براولا جواب تانسین پیغمبر لا ستروت تانسین سپونس تانسین جو یران از کوثر سزدبت نسل زهرا کوثر نسوس ابدا از نقطه قیامت سقف پیراوان ذریه یران سزدبت ابتر بخوین کوین میلن کن بخوران بنی امیه پی میلن کن بخوران در دنیا جانومت ذریه طیبه پیغمبر ذریه دنیا کامیانو در انگان سیود چونکه صدر محترمی جرس पे احترام बसे नस मजलिस पूनी कलाम पदा का ख़त्म बेत गतुआ ख़त्म बेत ज़ियारत जामे आखिरी दि फ़िक्रे का फबिहक़्क़िहिम अल्लज़ी अवजबत लहुम अलैक अस्अलुका अन तुदखिलनी फ़ी जुमलतिल आरिफ़ीन यही का पैगंबर फपला खिताब बस दे यही का यही मीना खलाक आलम फपुस दे दरजाउना दे जगाउना सुफारिश बायुत पियरान दे मंजलत पुतां से दुख जू ना
عارفين كنيشتانونا قرارتم محمد آل محمد شزخان كنيشتانونا قرارتم كوي معرفة جد خان كنيشتانونا قرارتم أئمة معصومين لمقابلة بخان أئمة معصومين يا تقابل بخان ونغشا مرغوشو أئمة معصومين معرفتك دكسي دنيا تشتانونا چايد بي غشا نصيب تجو وبحقهم وفي زمرة المرحومين بشفاعتهم إنك أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.